बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद अहमद वड़ैच, अपने डिजिटल चैनल पर मौजूद आप सबको खुशामदीद कहता हूं। नाजरीन, जो मैं आज आपके साथ खबरें शेयर करने जा रहा हूं, कुछ तो हैं पीटीआई, नून लीग और पीपल पार्टी, ये मिलकर हुकूमतें बनाने जा रही हैं। और इसके साथ नाजरीन मैं डिस्कस करूंगा कौन सा लोटा, और एक लोटा तो मेरे शहर जंग से भी है, उसको डिस्कस करना बहुत ज़रूरी है। और इनके साथ चंद और अहम खबरें। नाजरीन, इन सबसे पहले मेरी आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अगर आप मुझे फेसबुक पर देख रहे हैं तो फॉलो कर दें। नाजरीन, मैं अपनी खबरों का सिलसिला शुरू करूंगा लोटों की हरकत से। रियासत की एक इमानत होती है हर फर्द के पास। हर फर्द का आईनी हक होता है कि वो जाकर वोट डाले और अपने रियासत को एक पिलर अपने हलके से बना कर दे। जब रियासत को ऐसे पिलर बनाकर अवाम का मैंडेट देती है और जब वो पिलर दगा करता है तो फिर एक नया कारवां, एक नई जंग की शुरुआत होती है। तो नाजरीन, इसी के साथ मैं सिलसिला शुरू करूंगा अपने हलके से। गुज़नफर कुरैशी, कर्नल रिटायर्ड एमपीए, हल्का 128 से, जो कि लोटा बने हैं और जाकर मरियम नवाज के साथ शामिल हो गई हैं, जो कि नामजद उम्मीदवार हैं पंजाब वजीर आला पंजाब। उनके साथ जाकर शामिल हुए हैं और इन्होंने कलमा पढ़ा था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अगर मैं अपनी अवाम के वोटों के साथ दगा करूं और मैं जाकर किसी और पार्टी में शामिल हूं, इमरान खान के नाम पर वोट लेकर यह शख्स जीता और एट द एंड इसने जाकर पार्टी बदल ली। इसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह कलमा पढ़ा कि मैं पार्टी नहीं बदलूंगा। अवाम को इसने दगा दी, अवाम का मैंडेट चोरी किया, अवाम का नजरिया चोरी किया, और इस शख्स ने बेहतर यही समझा अपने हक में और जाकर नून लीग के साथ मिल बैठा है और कलमा पढ़कर अवाम को एक नया झूठ और एक नई दगा दी है। बल्कि कल इसने अपने अल्लाह आखिरत में इसके साथ, इस शख्स के साथ क्या होना है, जिस शख्स को इतना वोट 62,000 वोट पड़ा है और एट द एंड इस शख्स ने 62,000 वोट लेकर, 62,000 नजरिया लेकर एक पिलर को किसी और के नाम पर तमीर करके किसी और की झोली में जाकर डाल दिया है। यह था इस शख्स का नजरिया। और अब जो उस हलके की अवाम ने सोचा है, मैं डिफरेंट ग्रुप्स में ऐड था तो पब्लिक ये सोच रही थी कि हम इसके घर जाते हैं और जाकर इसे बताते हैं कि कैसे नजरिया बदला जाता है। अब मैं इसकी जाती जिंदगी के बारे में थोड़ा डिस्कस करूंगा, क्योंकि मैं डिस्कस नहीं करना चाहता सियासत में इसकी जाती जिंदगी, क्योंकि जब इसने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो इसकी जात क्या, इसके दिल से वो कलमा निकला और फिर जाकर इसने 62,000 वोटों वाली पब्लिक को झूठ बोला और दगा दी। तो नाजरीन, फिर मैं इसकी जातियात को भी थोड़ा डिस्कस करता जाऊं। ये कोई इतना पायदार बंदा नहीं है इस हल्के का, ना ही इसकी कोई वुकत है। इसको सबसे ज्यादा बड़ी गलती अमीर सुल्तान साहबजादा ने की, जो NA 110 में जीते हैं, पीटीआई के हमायती। ठीक है, वो जीते हैं, वो इस शख्स को हमेशा से सीट लेकर देते हैं और उन्होंने सीट लेकर दी इस बंदे को, और इसने एट द एंड ये रिजल्ट शो किए कि ये जाकर किसी और की झोली में जाकर बैठ गया। इसकी ये घटिया हरकत के पीछे इसका खानदानी होना कोई बड़ी बात नहीं है, ये खानदानी है ही नहीं। दर हकीकत तो ये है ना, मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये खानदानी है ही नहीं। मैंने ये सुना है कि अगर इसके पास कोई बंदा चला जाता है, इसका वोटर सपोर्टर, तो ये उसे आगे से वो झुकते नहीं होती, वो जाकर मारता है, उसकी बेइज्जती करता है, उसकी इंसल्ट करती है, उसके ऊपर हंसता है। अगर वो कोई काम कह दे तो वो इसके ऊपर हंसते हैं। अगर इसे उठाकर इस बंदे को कहा जाए ना कि मेरी ये मजबूरी है, डीसी ऑफिस के पास मेरे पास साथ आ जाए, तो शोर कोर्ट के डीसी के पास अगर कोई बंदा चला जाए तो वो उससे बिठाते हैं कि बैठे सर, ठीक है। और अगर इस जैसे बंदे को उस डीसी के पास लेकर जाएं तो वो डीसी उठकर चला जाता है कि मैं जा रहा हूं, इसे बिठा दो इधर लाकर। मतलब कि इस शख्स की वुकत ये थी कि ये किसी काबिल नहीं था। मैं इसलिए इसकी बुराई नहीं कर रहा कि ये इसने पार्टी बदली, मैं इसलिए इसकी बुराई कर रहा हूं इसने ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़कर ये पार्टी क्यों बदली। इसने पार्टी, इतना मुकद्दस कलमा, जिस कलमे की बुनियाद पर हमारा ईमान है, वो कलमा इसने 62,000 लोगों के वोट लेकर पढ़ा कि मैं अपना मैंडेट नहीं बदलूंगा, और एट द एंड इस शख्स ने अपना नजरिया बदला, अपनी पार्टी बदली और जाकर किसी और की झोली में बैठ गया।
تو ناظرین اس لیے میں اس کی ذاتیات پر بات کر رہا ہوں کہ اس شخص کی وقت یہ ہے، اور اس کو صرف ووٹ عمران خان کی وجہ سے پڑا تھا۔ جتنے بھی اس کے اولڈ سپورٹر ووٹر تھے جنہوں نے اس کی حقیقت دیکھی تھی، وہ اب اس کو ووٹ دینے پر ایگری نہیں تھا۔ اس حلقے میں مضبوط ترین نون لیگ کے مینڈیٹ ممبر خالہ محمود سرگانہ تھے، اس کو ووٹ نہیں دیا گیا اور یہ جیت گیا، حتیٰ کہ وہ 3000 سے ہارے ہیں، اور وہ اگر نون لیگ میں نہ ہوتے تو پی ٹی آئی میں ہوتے تو وہ تقریباً 1 لاکھ ووٹ لیتے۔ تو یہ جناب ایک نیا لوٹا جو کہ شمار ہوا ہے پی پی 128 سے، تو ان کا نام تھا کرنل غضنفر قریشی صاحب، جو کہ اپنی اوقات دکھا گئے ہیں کلمہ پڑھ کر۔ تو ناظرین یہ تھی اس شخص کی کہانی۔ ناظرین اس کے ساتھ میں اپنی اگلی خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ سیاسی پارٹیوں کے ساتھ ایک اپیل ہوئی ہے، پیپل پارٹی ہو یا نون لیگ ہو یا پھر پی ٹی آئی ہو۔ مشاہد حسین سینیٹر وہ یہ کہتے ہیں کہ ان تمام پارٹیوں کو چاہیے اس ملک کے مفاد کے لیے، اس ملک کی خاطر ایک جگہ پر آ کر اکٹھے ہو جائیں، ایک جگہ پر آ کر حکومت بنا لیں، اور ایک نئی اس ملک کو اس مشکلات سے نکالا جائے جو آئے روز کبھی دھرنا ہوتا ہے، کبھی کچھ ہوتا ہے۔ تو ناظرین ابھی رات گئے پیپل پارٹی اور نون لیگ کی بھی ملاقات ہوئی۔ اب میں نے یہ بات آج سے 1.5 ماہ پہلے کہی تھی کہ پیپل پارٹی، پی ٹی آئی، ایم کیو ایم اور نون لیگ یہ ساری پارٹیز مل کر حکومت بنائیں گی۔ اب میں اسے ایکسپلین کرتا ہوں ہاؤ۔ ناظرین ایم کیو ایم، پیپل پارٹی، نون لیگ پہلے سے اکٹھی ہیں، آپ کو پتا ہے یہ 3 پارٹیاں مل کر حکومت بنانے جا رہی ہیں، ٹھیک ہے ناظرین۔ پھر اب جو آزاد امیدوار مل رہے ہیں تو وہ کس پارٹی کا ووٹ لے کر آئے تھے؟ وہ پی ٹی آئی کا ہی ووٹ لے کر آئے تھے۔ اب یہ 4 پارٹیاں ملیں گی اور یہ جا کر حکومت بنا لیں گی۔ تو یہ میں آج سے 1.5 مہینہ پہلے کہہ چکا تھا کہ یہ لوگ مل کر حکومت بنائیں گے، اور وہی ہوا۔ ان سب نے ویسے ہی جوڑ بنایا ہے جیسا کہ پی ٹی آئی کے آپ کو پتا ہے لوگ ٹوٹ رہے ہیں اور آ کر شامل ہو رہے ہیں نون لیگ کے ساتھ اور پیپل پارٹی کے ساتھ۔ تو ناظرین ان سب لوگوں نے مل کر حکومت بنانی ہے، اور ساتھ ہی مشاہد حسین صاحب اس بات کو پروو کرنا چاہتے ہیں اور کہتے ہیں ان کو کہ ملک کو مشکلات سے نکالیں اور آ کر مل کر حکومت بنائیں۔ ایک تو خبر ناظرین یہ تھی۔ پھر اس کے بعد آگے بریسٹر گوہر صاحب بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد انہوں نے پریس کانفرنس کی، اور وہ کہتے ہیں کہ ہم الیکشن کمیشن سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ استعفیٰ دیں اور اس عہدے کو چھوڑیں۔ انہوں نے جو اس عوام کو دے دیا ہے وہی کافی ہے، ہم ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں، ان کا بہت بہت شکریہ۔ اب وہ مہربانی کریں اور اس چیز کو اس عہدے سے الوداع ہو جائیں۔ جو عوام کی امید تھی، آس تھی، ایک شفاف الیکشن، وہ انہوں نے دے دیا ہے۔ اب ان کا شکریہ ہے کہ وہ اس عہدے سے فارغ ہو جائیں۔ اور جبکہ یہ اپیل انہوں نے بانی پی ٹی آئی عمران خان کے ساتھ بات کرنے کے بعد کہی ہے۔ اس کے ساتھ ناظرین میں آپ کے ساتھ اگلی خبر شیئر کروں گا جو کہ ہے پیپل پارٹی کے حوالے سے۔ چیئرمین پیپل پارٹی بلاول بھٹو کہتے ہیں کہ نون لیگ یہ نہ سوچے کہ ہم ان سے وزارتیں لیں گے اور ان کو حکومت بنانے دیں گے، اب وہ بات نہیں چلے گی۔ وہی اس کی پرانی بات کہ 3 سال ہم اور 2 سال آپ۔ پھر اس کے بعد وہ مولانا فضل الرحمان پر بولتے ہیں، کہتے ہیں کہ انہوں نے جو جنرل باجوہ پر الزام لگایا کہ پی ڈی ایم جنرل باجوہ نے تحریک عدم اعتماد کروائی، تو وہ اس بات کے ثبوت دیں۔ انہوں نے ہمارے اوپر ایلیگیشن لگائے۔ میں تب بھی جب جا کر ان 16 پارٹیوں میں بیٹھا تو میں نے کبھی اپنی ذاتیات کی بات نہیں کی، میں نے ملک کے مفاد کی بات کی، اپنے لوگوں کی بات کی، اور اپنی پبلک کی بات کی، سندھ کی بات کی، پنجاب کی بات کی، اپنے لوگوں کی بات کی۔ یہ کہنا تھا بلاول بھٹو کا۔ تو یہ ناظرین انہوں نے کہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان جو ہم پر الزام لگا رہے ہیں یہ ان باتوں کے ثبوت دیں، اور نون لیگ کے ساتھ میں ایسے ہی حکومت نہیں بناؤں گا، میرے بہت سارے مطالبات ہیں وہ پورے ہوں گے، ہم کوئی وزارتیں نہیں لیں گے۔ یہ کہنا تھا بلاول بھٹو کا۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا۔